वेलकम टू रिपोर्ट कार्ड। मैं हूं अफसा कोमल। एहतसाब अदालत इस्लामाबाद में आज मरियम नवाज पेश हुई। पेशी के मौके पर मीडिया से गुफ्तगू करते हुए उन्होंने कहा, जब सहाफ़ी की जानिब से सवाल किया गया कि वो कौन से लवाजमात हैं जो आप लोग पूरे नहीं कर सकते, इसका क्या जवाब दिया मरियम नवाज ने, आइए सुनते हैं। ना वो मियाँ साहब दे सकते हैं ना मैं दे सकती हूँ। उसमें ये सिलेक्टेड आज़म की तरह अपनी असूलों की कुर्बानी देनी पड़ती है, अवाम की पीठ में छुरा घोंपना पड़ता है, जमहूरियत की पीठ में छुरा घोंपना पड़ता है, कोई कॉम्प्रोमाइज़ करने पड़ते हैं। और कॉम्प्रोमाइज़ ये होते हैं ना कि आपके मिनिस्टर यूँ निकल जाते हैं और आप उनका मुंह देखते रह जाते हैं। एक दिन 24 घंटे आपका मिनिस्टर नहीं टिकता और उसको निकाल दिया जाता है और आप मुंह देखते रहते हैं। रहनुमा नून लीग मरियम नवाज का मजीद ये भी कहना था कि मौजूदा हुकूमत को 5 साल देने के लिए वो तैयार हैं, जितने मर्जी कायदीन को गिरफ्तार कर लें, डरने वाले नहीं, लेकिन आवाम इन्हें मुद्दत मुकम्मल करने नहीं देंगे क्योंकि हुकूमत मुकम्मल तौर पर नाकाम हो चुकी है। आज एहतसाब अदालत ने नैब की मरियम नवाज की जाली ट्रस्ट डीड से मुतालिक थी उसको रिजेक्ट कर दिया। हमारा सारे मामले पर सवाल इस तरह से है, हुकूमत को 5 साल देने के लिए तैयार हूँ, जितने मर्जी कायदीन को गिरफ्तार कर लें, डरने वाले नहीं। मरियम नवाज, क्या मजीद मुश्किलात आने की सूरत में मरियम नवाज अपने इस बयान पर साबित कदम रहेंगी, हाँ या नहीं? सबसे पहले हम हफीजुल्लाह न्याई साहब की तरफ जाएंगे। न्याई साहब, अब जो कल की डेवलपमेंट है, शायद खाकान साहब अब्बासी साहब की गिरफ्तारी भी हुई है, मजीद लोगों के ऊपर भी इशारे दे रही हैं हुकूमती हल्के के और गिरफ्तारियां भी होंगी। इस सूरत में मरियम नवाज जो बयान दे रही हैं, आपको लगता है इस पर कायम रहेंगी? अब कल शहबाज शरीफ की प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर मैं बैठा था और मैं कभी किसी ऐसी प्रेस कॉन्फ्रेंस से अव्वल तो मेरे लिए ज़ाहिर है कि मेरा ये वो प्रोफेशन नहीं है, ये कुछ इस तरह ऐसा जर्नलिज्म का। तो क्योंकि भट्टी साहब मिल नहीं रहे, मैं फारिग फिर रहा था तो मैं उधर चला गया। तो मैंने वहाँ उनको एक बात कही थी, मुझे क्वेश्चन कह लें या कमेंट कह लें, तो मैंने कहा था, जी मियाँ साहब, आप और आपके इर्द गिर्द जो दो बंदे बैठे हैं, एहसन इकबाल साहब और या सादिक साहब, सारे मेरे बहुत अजीज़ तीन दोस्त हैं। तो मैंने कहा इनका नंबर भी लगा हुआ है, ये भी जेल में जाने वाले हैं। तो आज आप खाकान अब्बासी की बात कर रहे हैं तो मज़ीद एक लाइन लगी हुई है। वो तो खैर पूरा आपका मौजूद मुख्तलिफ है और उसका क्या असरात पड़ेंगे इस मुल्क में या क्या पड़ रहे हैं और क्या कुछ होगा, वो अल्लाह ही रहम करे। मेरा ख्याल है हालात इनके कंट्रोल से निकल जाएंगे। देखिए मरियम की मैंने तो लाइव सुनी आज प्रेस कॉन्फ्रेंस, क्योंकि ये सवाल उन्होंने लंबी बात करते हुए अफसा ये इस्तफहामिया जो था उनका फिक्र था, एक सवालिया निशान था। यानी मैं उसमें कोई साको सबाक में आपको देखना पड़ेगा ना कि एक फिक्र दरमियान में ये आया है कि अगर हम दे भी दें 5 साल, तो वो तो बल्कि ये कह रही थी कि आपके लिए गुंजाइश ख़त्म हो गई। और मेरा ख्याल है जब भी उनसे पूछा जाएगा डायरेक्ट तो इसको मज़ीद क्लियर कट कर देंगे। ये ज़रूर था कि वो क्लैरिटी नहीं थी, क्योंकि जब आप बात कर रहे होते रवानी के साथ तो उसमें ज़रूरत भी नहीं थी उस क्लैरिटी की कि जब उन्होंने बहुत सारी बात की और हुकूमत को लिताड़ा और हर तरह की उनके ऊपर तानो तशीन के डोंगरे बसाए, तो साथ उन्होंने ये कहा कि अगर हम 5 साल दे भी दें तो अवाम नहीं देंगे। और उन्होंने फिर नेचुरली उसी को सबब किया कि अवाम आपको एक लम्हे के लिए बर्दाश्त करने पर तैयार नहीं है और इसमें पाकिस्तान का बहुत नुकसान होगा। सही। अरशाद भट्टी साहब, आप क्या समझते हैं, इस पोजीशन में है मरियम नवाज जिस तरह से वो गुफ्तगू कर रही हैं? दूसरा ये भी जहन में आता है कि अब कुछ लूज करने के लिए है मरियम नवाज के पास, जो सूरत हाल है उनकी पार्टी के अराउंड घूमती हुई? मैं तो आपके सवाल पर रहूँगा, क्योंकि मैंने ना शहबाज शरीफ साहब की प्रेस कॉन्फ्रेंस सुनी है, ना मरियम साहबा की गुफ्तगू सुनने का मुझे शर्फ हासिल हुआ है। बात यह है कि मैं नहीं दूंगी अवाम, या मैं दूंगी, हाँ मैं दूंगी, मैं हुकूमत को 5 साल दूंगी, अवाम नहीं देगी। यानी अवाम बराए मेहरबानी कुछ कर ले, साढ़े ते ना रवे, असी फसे हाँ, असी ज़रा दूसरे चक्कर च, अवाम प्लीज़ कुछ आगे बढ़ के कर ले। असूल, जमहूरियत, अवाम, पेट में छुरा घोंपना, इस पे फिर कभी बात करेंगे। बात यह है कि जो बकौल हसन निसार साहब जो चाचा की मिसाक जमहूरियत को मजाक जमहूरियत बना चुकी हो, मतलब चाचा जानी को चाचा खा मखा बना चुकी हो, भतीजी ठा ठा वो, और जो जिसने जेलें काटने, मारें खाने और आले शरीफ के लिए मरते मरते बचने वाले जवेद हाशमी को एक गलती पर एहसान फरामोश आदमी, बीमार आदमी, बेकार आदमी कहकर करीब ना भटकने दिया हो, जो 35 साल नवाज शरीफ को हर मुसीबत से निकालने
और मुश्किल लम्हों में नवाज शरीफ की उंगली पकड़कर चलाने वाले चौधरी निसार को खुशामद और जी हुजूरी ना करने और हुक्म अदूली करने पर पार्टी से ऐसे निकाल चुकी हो जैसे बाल से मक्खन, जिसकी पार्टी पर ऐसी गिरफ्त हो कि मोहतरम शाहिद खाकान अब्बासी को कहना पड़े कि मैं मरियम के अंडर काम कर सकता हूँ, जो पार्टी के बाबों से तलाल और दानियाल के लिए तालियां बजवा चुकी हो और कह चुकी हो कि इस तरह पार्टी को डिफेंड किया जाता है, जिसका मिजाज ऐसा हो कि 2-4 दिन पहले ट्विटर की प्रोफाइल पर निहाल हाशमी की तस्वीर लगे, 2-4 दिन बाद एहतसाब अदालत में निहाल हाशमी सलाम में ठोकता रह जाए और वो मरियम नज़र उठाकर ना देखे, और जिसे झूठ बोलकर और जालसाजी करके कोई पछतावा ना हो, और जो कभी जरदारी साहब की मुखालिफ हो और जो बिलावल को दावतें दे रही हो और दावतें खा रही हो, वो इमरान खान को 5 साल देने को तैयार है। इमरान खान को, वो भी इमरान खान को, वो इमरान खान जिसकी वजह से नवाज शरीफ साहब का लाडले का स्टेटस छिन गया, तख्त गया, ताज गया, मौजें गई, राज गया। कुछ मरियम साहबा कुछ करने की पोजीशन में नहीं है। जिस दिन कुछ करने की पोजीशन में हुई, 5 साल क्या 5 लम्हे देने को तैयार नहीं होंगी। और लेकिन उससे पहले 5 साल देने से पहले अपना हिसाब किताब दे लें। और मुझे आज मरियम साहबा से पूछना है कि ये तो सारे शेर पकड़े जा रहे थे, यानी ये तो सारी अदालतों की इस्टेब्लिशमेंट की दबाव में थी, आपकी क्यों जब उन्होंने कैंसिल कर दी और आपको इससे निकाल दिया कि ये नैब की अपील खारिज क्यों कर दी? खुदा के लिए बंद करें ये ड्रामे, खुदा के लिए बंद करें। और वो जो चीफ जस्टिस ने कहा था कि इदारों को इतना बेतुकीर ना करें कि आप और आपके बच्चों को भी इंसाफ ना दे सकें। और आज अगर आपके खिलाफ साजिश होती, आज अगर यानी इसका मतलब तो ये कि इस जज साहब की कोई वीडियो ना आपके पास थी ना किसी और के पास थी, तो ना करें इस तरह, इदारों को बेतुकीर ना करें। ये आपको इंसाफ देंगे, आपके फायदे में। बट ओके, सलीम साफी साहब, भट्टी साहब कह रहे हैं कि किसी सूरत नून लीग से इस हुकूमत को खतरा नहीं है, इस पोजीशन में ही नहीं है मरियम नवाज के वो इस तरह का बयान दें। इत्तेफाक करते हैं आप? मैं इतना तो मेरी हिम्मत और हौसला नहीं है कि मैं भट्टी साहब के इरशादात आलिया पे तबसरा कर सकूं। अलबत्ता मैं अपनी तरफ से जो आपके सवाल का जवाब है, जो बुनियादी सवाल है, उसका जवाब देने की कोशिश करूंगा। और वो जवाब मेरा ये है कि देखें, एक तो मुस्लिम लीग की बतौर जमात एक हिस्ट्री है। हिस्टोरिकली ये पीटीआई और पीपल्स पार्टी की तरह ये भी जागीरदारों और सरमायादारों की जमात रही है। तो कोई ये कुर्बानियों के लिए और आजमाइशों के लिए मशहूर जमात नहीं है। वक्तन फ़वक्तन इसके पोस्चर बदलते रहें और माजी का ट्रैक रिकॉर्ड हमें ये बता रहा है कि मियां नवाज शरीफ साहब वो बहादुर तो हैं, रिस्क ले लेते हैं, लेकिन अमूमन फिर लंबे अरसे के लिए वो आजमाइशें नहीं बर्दाश्त कर सकते। मसलन 12 अक्टूबर 99 को जब 3 जनरल्स उनके पास आए और दस्तखत करने को कहा और उन्होंने इनकार किया, तो इसका मतलब ये कि वो मौत का रिस्क ले रहे थे। लेकिन बाद में हमने देखा कि वो जेल और अटक किले की सऊबतें या अपने बच्चों की हालत ज़्यादा देर तक बर्दाश्त नहीं कर सके और वो डील करके उधर चले गए। इसी तरह रिसेंटली हमने इलेक्शन से पहले देखा कि उन्होंने एक इनकलाबी रास्ता अपना लिया, लेकिन इलेक्शन के बाद फिर वो शहबाज शरीफ साहब के बयानिए पे आ गए और उन्होंने शहबाज शरीफ साहब को मामला बनाने या शहबाज शरीफ साहब के फ़लसफ़े के आज़माने का मौका दे दिया और ख़ुद वो भी पस मंज़र में रहे और ख़ामोश रहे और मरियम बीबी भी ख़ामोश रही। अब एक तो ये हो गया है कि सिर्फ मरियम नवाज़ को नहीं बल्कि शहबाज शरीफ साहब को भी ये यकीन हो गया है कि ये जो मुफाहमत का और कदम बोसी का बयानिया है, इसका से नतीजा हासिल नहीं हो सकता, बल्कि इसकी अल्टीमेट इसका रिज़ल्ट भी वो रसवाई की सूरत में निकलता है। तो यानी मसलन अगर आप देखें तो शहबाज शरीफ साहब बहुत ज़्यादा उनका ग्राफ गिर गया है उनके इस दूसरे बयानिए की वजह से। दूसरा, अब शहबाज शरीफ साहब से भी मेरी उस रोज़ मुलाकात हुई थी, तो वो ये भी समझते हैं कि अब न उनको छोड़ा जाएगा, न उनके बच्चों को छोड़ा जाएगा, न पार्टी के बाकी मेंबरान को छोड़ा जाएगा। तो एक तो ये है कि जब कोई भी दूसरा रास्ता नहीं रह जाता
تو پھر انسان لڑنے مرنے کے سوا کچھ بھی نہیں کرتا۔ دوسری بات کہ مریم نواز صاحبہ کا اس وقت بالکل وہ سوئسائڈل موڈ میں نظر آ رہی ہے، وہ اس وقت سب کچھ کرنے کو تیار ہے، لیکن یہ اور یہ ایک بہت بڑا لیکن ہے کہ وہ اس وقت جو سب سے زیادہ اس ایکسٹریم تک گئی ہے تو وہ بیٹی ہونے کے ناطے اپنے والد کے لیے گئی ہے۔ اب اگر ان کو ریلیف مل جاتا ہے اور نواز شریف صاحب رہا ہو جاتے ہیں تو اس کے بارے میں نہیں کہہ سکتا کہ اس کے بعد بھی وہ اسی لائن پہ اور اسی بیانیے پہ وہ اور ان کی جماعت قائم رہ سکیں گے۔ البتہ جب تک ان کے والد اندر ہیں اور ان کے خاندان پہ یہ سختیاں ہیں تو تب تک تو وہ اس معاملے میں آخری حد تک جانے کو تیار نظر آتے ہیں۔ والد کے حوالے سے تو ثابت قدمی رہیں گی۔ یہاں کا آپشن آپ لے رہے ہیں معید صاحب، جس طرح صافی صاحب ماضی کا ٹریک ریکارڈ بتا رہے ہیں، نون لیگ کا اتنا زیادہ ان کا نہیں رہا کوئی لڑنے کا کوئی اتنا ایکسپیرینس، تو جو سٹیٹمنٹ دے رہی ہیں مریم نواز بیٹی ہونے کے ناطے بھی جیسے صافی صاحب کہہ رہے ہیں، آپ سمجھتے ہیں کہ اس پر وہ قائم رہیں گی یا اٹس اے بگ سٹیٹمنٹ؟ دیکھیے بات یہ معاملہ تو پھنس گیا، اس میں تو اب کوئی شک نہیں ہے کہ مریم نواز صاحبہ جو ہیں وہ اپنے آپ کو پاکستان کا مستقبل کا وزیر اعظم دیکھ رہی ہیں۔ ان کا جو طور طریقہ، ان کا لہجہ، ان کا اپنے آپ کو کیری کرنے کا سٹائل، پارٹی کو کیپچر کرنے کا طریقہ، شاید خاقان عباسی صاحب کہہ رہے ہیں میں بھی کر لوں گا، فلاں بھی کر لوں گا، ابھی وہ خود کہہ رہی ہیں جی مجھے بڑی مشکل ہوئی اپنے آپ کو اسٹیبلش کرنے میں لیکن میں نے کر لیا۔ تو ان کے لیے اب میرے نزدیک ہدف ان کا بالکل اپنے ذہن میں واضح ہے۔ اگر یہ بات درست ہے تو پھر کچھ دیر اور جیل بھی کاٹنا ہے۔ اگر آپ نے واقعی بدقسمتی ہے اس ملک کی، وہاں سے ہو کے آ جائیں تو آپ وکٹم ہیں، اگر ساری عمر باہر رہیں تو اتنی بات نہیں بنتی۔ تو اس لیے وہاں بھی مجھے لگتا ہے کہ اس دفعہ شاید اس طرف یہ جائیں۔ تیسری بات یہ بالکل ٹھیک ہے صافی صاحب کی کہ والد صاحب کے لیے وہ کسی بھی حد تک جائیں گی اور وہ دکھا بھی رہی ہیں۔ اب انہوں نے اوپنلی ٹیک آن کر لیا ہے، کوئی وہ نتھنگ ٹو لوز ماڈل میں چلی گئی، حالانکہ لوز کرنے کے لیے تو بہت کچھ ہے، ایسا نہیں ہے۔ تو یہ مجھے لگ رہا ہے کہ اس دفعہ نارم جو ان کا رہا ہے عموماً جس طرح کام رہا ہے پی ایم ایل این کا اس سے زیادہ کھڑی ہوں گی۔ ہاں اگر یہ بات آپ کہہ رہی ہیں کہ اب یہاں 5 سال سے پہلے نکالیں گے حکومت کو، دھرنے ہوں گے، بیٹھے رہیں گے باہر جب تک یہ نہیں ہوگا، تو وہ نہیں ہونے لگا، کیونکہ کسی پوائنٹ پہ بات واپس ڈیل کی طرف چلی جائے گی۔ تو میرے نزدیک یہ سارا جو فلسفی، سارا کام، ساری سوچ جو ہے وہ اس بات کے لیے ہے کہ ایک تو حکومت کو کمزور رکھیں اور دوسرا یہ کہ اتنا پریشر بلڈ کریں کہ کہیں نہ کہیں ڈیل نکلے اور اس ڈیل میں ابا جان بچ جائیں اور باقی اپنا سیاسی کیریئر بھی جو ہے وہ قائم رہے۔ تو یہ دو ہدف ہیں، وزیر اعظم بننا ہے اور نواز شریف صاحب کو جو ہے وہ رہا بھی کروانا ہے، بری بھی کروانا ہے وغیرہ، اور اس کے لیے یہ پریشر بلڈ ہو رہا ہے۔ تو حکومت جانا آنا جو ہے وہ ایک بیٹ ہے، اس سے یہ نیگوسیشن ہوگی۔ باقی 5 سال تو دیکھیں نواز شریف صاحب خود کہتے رہے ہیں کہ میں اس بات کا قائل ہو چکا ہوں کہ حکومت کو دینے چاہیے، اس کو بھی، زرداری صاحب کو تو انہوں نے دیے جب وہ حکومت میں تھے، اس میں کوئی شک نہیں، انہوں نے ساتھ دیا کہ ان کو کھڑا رہنے دیں 5 سال۔ ابھی بھی میری یہ اطلاع ہے اپنی پارٹی میں جب بات ہوتی ہے تو ان کا یہی موقف ہے کہ ابھی حکومت کو وقت دیں، ابھی وقت دیں۔ تو مجھے نہیں لگتا ہے نکالنے والا معاملہ ہے، یہ پریشر ٹیکٹک ہے، اور اس دفعہ نارمل اپنا جو پروسیس ہے اس سے زیادہ پریشر یہ بلڈ کریں گی، اور شاید ابھی آپ اور بھی دیکھیں گے کہ اور آگے جائیں گی۔ کمپیریٹیولی پہلے سے زیادہ جی بابر صاحب کی بات جی بالکل دیکھ سکیں ایک ٹھیک ہے، ہم مظہر صاحب کی طرف سے ہو کے آتے ہیں آپ کی طرف۔ مظہر صاحب، جو آج مریم نواز نے اپنی گفتگو میں ایک یہ بھی بات کی کہ ڈیل کے لیے ہمیں بڑی آفرز کی گئی تھیں، ہم نے اس کو منع کر دیا، تو یہ جو ڈیل سے متعلق تاثر ہے جس کے اوپر بار بار حکومتی حلقوں کی طرف سے بات کی جاتی ہے، وزیر اعظم صاحب بھی بات کرتے ہیں، اس تاثر کو زائل کرنے کے لیے مریم نواز کا یہ بیان کافی ہے، اور آپشن کیا لیں گے آپ؟ اچھا، مسئلہ یہ ہے کہ ڈیل کا جو معاملہ ہے، عمران خان کہتے ہیں کہ این آر او مانگ رہے ہیں، این آر او نہیں دے رہا، شیخ رشید کہتے ہیں این آر او مانگ رہے ہیں، این آر او نہیں دے رہے، اور انہیں تو یہ یہاں تک پتہ ہے کہ کس سے این آر او مانگا ہے، تو انہوں نے بھی کوئی نام نہیں بتائے۔ اب یہاں یہ کہا جا رہا ہے کہ ڈیل کی آفر ہے، تو آپ بھی بتا دیں کہ ڈیل کی آفر کس طرح ہوئی، کس فارم میں ہوئی۔ دیکھیے، جہاں تک 5 سال کی بات ہے تو 5 سال آپ کا آئین دیتا ہے کسی بھی منتخب حکومت کو، یہ نہ زرداری صاحب کے بس کی بات ہے، نہ نواز شریف کے بس کی بات ہے، نہ مریم نواز صاحبہ، نہ بلاول بھٹو، یہ پاکستان کا آئین دیتا ہے۔
اب صرف ان کی جو حکومتیں ہیں اگر کسی کے کم ٹینیورز ہوتے ہیں یا اپنے ٹینیور سے پہلے فارغ کر دی جاتی ہیں تو پھر یہ غیر آئینی اقدامات کے ذریعے فارغ کروائی جاتی ہیں حکومتیں، اور غیر آئینی طریقہ جو ہے وہ ہم سب کو پتہ ہے کہ کس طریقے سے ہوتا ہے۔ تو پاکستان میں جو حکومتیں 5 سال سے پہلے فارغ کی گئیں وہ غیر آئینی تھا، اور غیر آئینی اقدامات کیے گئے جس کی بنیاد پر وہ ان حکومتوں کو فارغ کیا گیا۔ تو ویسے ہی کسی پولیٹیکل پارٹی کو یہ بات کرنی نہیں چاہیے کہ جی ہم تو تیار ہیں، عوام تیار نہیں ہے۔ تو آپ کا آئین کہتا ہے، آئین وہ اجازت دیتا ہے، اور اس کا آئینی طریقہ کسی حکومت کو ہٹانے کا وہ آئین میں درج ہے۔ آپ ووٹ آف نو کانفیڈنس کے ذریعے لا سکتے ہیں، آپ ودن دی پارلیمنٹ جو ہے اس میں ایکٹیویٹی شو کر کے اس طرح مینوور کر کے چیزیں کر سکتے ہیں، لیکن جو آئین میں درج ہیں اس میں آپ صرف 2/3 آپ ان کے خلاف ووٹ آف عدم اعتماد کی تحریک لے آئیں، آپ فارغ کر دیں۔ باقی جو طریقے ہیں وہ پھر غیر آئینی ہیں۔ تو یہ تو ایک طریقہ ہے، پاکستان میں رہا ہے اس طرح کا۔ باقی دیکھیں مسلم لیگ نون ماضی کے مقابلے میں زیادہ انٹیکٹ کیوں نظر آ رہی ہے؟ 2000 میں جب تک نواز شریف صاحب ڈیل کر کے ملک سے باہر نہیں چلے گئے، بمے فیملی 10 سال کے لیے سیاست سے آؤٹ نہیں ہو گئے، اس وقت تک مسلم لیگ نون بریک نہیں ہوئی تھی۔ اب بھی جب تک نواز شریف صاحب چاہے جیل میں رہیں، چاہے وہ سزا ان کو ملے یا ان کی اپیل ایکسیپٹ ہو جائے، مسلم لیگ نون کو انہوں نے بائی اینڈ لارج 2016 کے بعد سے ہم نے دیکھا ہے، خاص طور پہ یہ میں وہ سلیپ پیریڈ کو کہہ رہا ہوں جب سے پاناما لیکس آئی ہے، تو مسلم لیگ نون میں کوئی بڑی دراڑ نہیں پڑی، اور ابھی تک یہی صورتحال ہے۔ آگے کیا ہوتا ہے اس کا، لیکن اگر ایسی کوئی سچویشن ہوئی جو 2000 والی سچویشن ہے تو پھر مسلم لیگ نون بریک ہو جائے گی۔ باقی یہ کہ تحریک کس طرح چلے گی، کیسے چلے گی، اس کے مقاصد کیا ہوں گے، وہ ماضی میں ہم کہہ رہے ہیں کہ مسلم لیگ نون کا یہ بڑا امتحان ہے، کیونکہ وہ اگینسٹ دیئر ڈی این اے، ان کا وہ ڈی این اے ایجوٹیشن والا نہیں ہے۔ کیا وہ انہوں نے کوئی ایجوٹیشنل جو ہے وہ اپنے لوگوں کو اس کے لیے تیار کیا؟ میرا نہیں خیال کہ وہ کریں گے۔ وہ اپنے جلسے جلوس، وہ اگر جلسے جلوس بڑے کرتے ہیں تو وہ بذات خود ایک بڑا امپیکٹ ہوتا ہے۔ تو یہ دیکھنا ہے کہ اپوزیشن مسلم لیگ نون پیپلز پارٹی کتنے بڑے جلسے کرتی ہے اپوزیشن، لیکن ہٹانے والی باتیں جو ہیں وہ آپ آئینی طریقے سے تو ہٹا سکتے ہیں پارلیمنٹ کے اندر، لیکن دوسرے کوئی اگر آپ نے جو ہے حربے اختیار کیے یا کسی کے ہاتھوں میں کھیلے تو پھر وہ غیر آئینی ہوگا، غیر آئینی ہوگا۔ نیائی صاحب آپ ایڈ کر لیں، پھر ہم بابر صاحب کی طرف جائیں گے۔ میرا خیال ہے بابر صاحب شاید ہو سکتا ہے کوسچن آنسر ہی کر دیں جو میرے ذہن میں کچھ ہے۔ جی اگر آپ پوچھنا چاہیں تو۔ نہیں میں تو بعد میں اچھا ٹھیک بالکل صحیح۔ بابر صاحب ٹھیک، بابر صاحب یہ جس طریقے سے انہوں نے گفتگو کی مریم نواز سے، انہوں نے کہا حکومت کو 5 سال دینے کے لیے تیار ہوں، یا پھر جس طرح بھی نیائی صاحب کہہ رہے تھے شروع میں، تو آپ کے خیال میں کیا ان کو ایک نئے لیڈر ہونے کے ناطے بھی، ایک رہنما ہونے کے ناطے بھی ان کو ایک سٹرونگ موقف اس بارے میں اپنانا چاہیے مریم نواز کو، کہ نئی آئینی طور پر ملنے چاہیے اس حکومت کو، بے شک ان کے ساتھ جو بھی رویہ ہے اس حکومت کا؟ اب تک دیکھیے کولیشن گورنمنٹ ایک تو بالکل مظہر صاحب صحیح بات کر رہے ہیں، اگر تو سمپل میجورٹی والی گورنمنٹ ہو پھر تو 5 سال ہٹانے کا کوئی طریقہ نہیں ہے اسے، لیکن اگر کولیشن گورنمنٹ ہو جس طرح یہ پریزنٹ گورنمنٹ کولیشن گورنمنٹ ہے، تو پھر اگر کوئی بھی پارٹی ان کے اتحادی ہٹ جائیں گے تو گورنمنٹ ٹوٹ سکتی ہے۔ اب جو اس میں بات کو آگے بڑھاتا ہوں، جو معید نے بات یہاں پہ چھوڑی، ایک تو ایمبیشن ہے ظاہر ہے مریم نواز کا اپنا، لیکن دوسری بات یہ ہے کہ جہاں پہ اس وقت ہماری پالیٹکس آ گئی ہے، جو سب بندی ہوئی ہے، اس کے اندر پی ایم ایل این کے پاس جانے کی بھی کوئی جگہ نہیں ہے، اور یہ تھوڑا سا ڈفرنس ہے 2000 سے۔ 2000 میں 2 ہی مین اسٹریم پارٹیز تھیں، ایک پی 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 تھی، ایک پی ایم ایل این تھی، اور پھر جو کنگز پارٹی بنی، پتا تھا کہ یہ جب بادشاہ صلی اللہ جائیں گے تو پارٹی بھی لکر ہو جائے گی۔ ابھی ڈفرنس یہ ہے کہ ایک مین اسٹریم پارٹی ایک اور ابھری ہے جو پی ٹی آئی ہے۔ آج کی جو سب بندی ہے اس میں ایک سائڈ پہ ہمیں پی ٹی آئی کھڑی نظر آتی ہے اور دوسری سائڈ پہ اپوزیشن پارٹیز ہے۔ تو اگر ڈیل کی بات جو ہوتی بھی ہے، اور پرائم منسٹر بھی کئی دفعہ یہ باتوں میں کہہ دیتے ہیں کہ جناب پیسے دیں اور چلے جائیں ملک سے باہر، یعنی کہ آپ سیاست چھوڑ دیں اور اپنے ایسٹ اسٹیٹ کے حوالے کر دیں اور چلے جائیں اس ملک سے، تو پھر آپ کو جانے دیں گے۔ تو سیاست کے اندر کوئی گنجائش نہیں ہے ڈیل کے ساتھ آگے کی۔ تو جو بات ہو رہی ہے کہ حکومت کو ٹائم دینا،
जो मुझे बात समझ आती है वो ये है कि जो हमारे इंस्टीट्यूशन हैं जो पीटीआई के साथ खड़े हैं वो पब्लिक ओपिनियन उनके लिए बहुत मैटर करता है। पब्लिक ओपिनियन मैटर करता है। पब्लिक ओपिनियन क्यों अपसेट हो रहा है? क्योंकि इकोनॉमी नहीं चल रही, मुल्क नहीं चल रहा, गवर्नेंस का सिस्टम नहीं चल रहा। और अगर ये जो जिस तरह की भी एजुटेशन है ये आगे बढ़ती है, उसके लिए आपको मेन स्ट्रीम के पॉलिटिकल लीडर्स चाहिए। तो एक तरफ नजर आता है कि मेन स्ट्रीम पॉलिटिकल लीडर्स को गिरफ्तार करके बंद किया जा रहा है, बेशक वो शायद हकान अब्बासी जैसे साफ सुथरे लोग ही क्यों ना हो। तो मुझे नहीं लगता कि पीएमएलएन के पास जाने के लिए कोई जगह है। एम्बिशन अपनी जगह पे होगा, लेकिन जाने की भी कोई अफोर्ड नहीं कर सकता। सही, बिल्कुल ठीक है। इस मामले पर हमारे तमाम तज्जियाकारों की राय आपने जानी। दो हाँ के, इनफैक्ट न्यायी साहब ने भी इसके ऊपर हाँ का ही ऑप्शन लिया है। न्यायी साहब कुछ ऐड करना चाह रहे हैं आप मुख्तसरन? देखिए अफसा, पहली बात तो यह है कि जो लैंग्वेज यूज़ होती है ना कि झूठ और फ्रॉड, मेरा ख्याल है कि एक जज की वीडियो के आने के बाद ये कहना कि जी झूठ बोल रहे हैं या फ्रॉड कर रहे हैं, और तो इससे इज्तनाब करना चाहिए। और वो वीडियो भी ऐसी कि जिसने हमारा पूरा जुडिशल सिस्टम को पोल खोल दिया है। और वीडियो के अंदर भी 2005 की जो वीडियो है जिसका जज साहब ने पे बयान हल्फी में जिक्र किया उस वीडियो का, कि उस वीडियो के ऊपर मुझे ब्लैकमेल किया गया है। और हमें पता है कि उस तरह की वीडियो इस मुल्क में कौन बनाता है और कैसे चलती है। मेरा वो पॉइंट नहीं है। मेरी मरियम से 2-3 मुलाकातें हुई हैं हफ्ता 10 दिन के अंदर पिछले। मेरा ख्याल है कि ये मेरी ज़ाती राय है कि मैंने उनके अंदर जितना और मैं ये सलीम साफ़ी साहब की बात में से ऐड करना चाहता हूँ कि जो आइडियलिज्म मैंने देखा है कि मेरा ख्याल वो मुझे लगा ही है, और मैं ज़ाहिर है कि मेरी भी कुछ उम्र है और मैं भी जानता हूँ, एक्सपीरियंस है, और पाकिस्तान के हर नामी ग्रामी लीडर को पिछले 40-50 साल से मिल चुका हूँ, खंगाल चुका हूँ और टटोल चुका हूँ। तो मैंने देखा है कि वो उससे थोड़ी उसका लेवल अबव हो गया है, और उसके अंदर एक आइडियलिज्म नज़र आ रहा है। और उस आइडियलिज्म, उसी सियासत के अंदर, उसके बयानात में, उसके जितने इंटरव्यूज़ आए हैं, आपको उसमें से झलकता नज़र आएगा। तो इसलिए उसको डिस्काउंट ना करें और ये देखें कि वो एक बिल्कुल एक मौसम तरीके से लीडर बन के पाकिस्तान में उभर के आना चाह रही हैं। ये मेरा अपना तासुर है। ठीक है, ये आपका ज़ाती ख्याल है। ठीक है, बिल्कुल। मामले पर हमारी तमाम तज्जियाकारों की राय आपने जानी। बात करेंगे चेयरमैन सेनेट के मामले से मुतालिक एक ब्रेक के बाद। अपोजिशन जमातों ने सेनेट चेयरमैन सादिक संजरानी के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद से दस्तबरदारी इख्तियार करने को खारिज इम्कान करार देकर ऐलान किया है कि ये तब्दीली नागजीर है। इस आज़म का इजहार सेनेटर्स के एक इजलास में किया गया, जिसमें अपोजिशन की जानिब से 66 सेनेटर्स में से 54 ने शिरकत की। ताहम ये बात काबिल जिक्र है कि मज़कूरा तादाद खुफिया राय शुमारी की सूरत में सेनेट चेयरमैन को हटाने के लिए काफ़ी है। अपोजिशन की जानिब से ताकत के इजहार के लिए बुलाए गए इस इजलास की सरबराही सेनेट में अपोजिशन रहनुमा राजा जफर उल हक ने की। जराये के मुताबिक अपोजिशन ने अपने फैसले पर कायम रहने का अज़्म जाहिर किया और अपने लफ्जों में हुकूमत की जानिब से गुमराहकुन मुहिम की तरदीद की। अगर अपोजिशन मुतहिद होकर सेनेट चेयरमैन को तब्दील करती हुकूमत को फ़ायदा होगा या नुकसान होगा, इसी के हवाले से हमारा सवाल है अपने पैनल से। सवाल इस तरह से है, सादिक संजरानी के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद वापस लेने का इम्कान मुस्तरद, ये तब्दीली नागुज़ीर है। अपोजिशन, क्या अपोजिशन का सादिक संजरानी को हटाना हुकूमत को धचका देगा, हाँ या नहीं? सबसे पहले हम चलेंगे मज़हर अब्बास साहब की तरफ। मज़हर साहब, एक दूसरी तरफ हुकूमत भी बहुत कॉन्फिडेंट नज़र आती है कि अपोजिशन ये नहीं कर पाएगी, इसकी भी क्या वजह है? इस पर भी गुफ्तगू कीजिएगा। देखिए, एक तो सीक्रेट बैलेट के टाइम पे हमेशा बहुत से लोगों के ज़मीर जाग जाते हैं, तो देखना यह है कि सीक्रेट बैलेट में कितने ज़मीर जागते हैं। दूसरी बात ये कि मुझे नहीं समझ में आ रहा कि पीटीआई क्यों इंसिस्ट कर रही है इस चीज़ पे, संजरानी साहब को रिटेन करने पे। हालांकि बहुत सिंपल सी चीज़ है। अव्वल तो चेयरमैन सेनेट संजरानी साहब रहें या कोई और रहे, अपोजिशन की वहाँ मेजॉरिटी है, वो मेजॉरिटी रहेगी। सिर्फ 1 साल का अरसा है। 1 साल बाद मार्च 2021 में पीटीआई की मेजॉरिटी होगी सेनेट में। वो बड़े आराम से या तो संजरानी साहब को भी वापस ला सकते हैं, किसी और को भी अपना वो सेनेटर बना सकते हैं उसमें। तो इस वक्त अगर ये सरप्राइज़ हुआ, क्योंकि अगर नंबर गेम्स हैं तो वो बहुत सिंपल से हैं नंबर गेम, लेकिन अगर संजरानी साहब रिटेन करते हैं तो पीटीआई पॉलिटिकली लूज़ करेगी। और वो इसलिए लूज़ करेगी कि उन्हें पता है कि रिकॉर्ड जो है वो बहुत क्लियर है, यानी अगर आप देखें तो नंबर गेम बिल्कुल क्लियर हैं। तो अगर संजरानी साहब रिटेन करते हैं, उसके बावजूद गवर्नमेंट को ये फ़ायदा ज़रूर होगा कि जी उन्होंने अपना सेनेटर, अपना चेयरमैन रिटेन कर लिया, लेकिन सियासी तौर पे नुकसान होगा। लेकिन अगर ये इसको कॉन्टेस्ट नहीं करती पीटीआई, तो उनको सियासी तौर पे भी फ़ायदा होता,
जमहूरी तौर पे भी फ़ायदा होता और मार्च 2021 में वो बड़े आराम से मेजॉरिटी की बुनियाद पर, क्लियर मेजॉरिटी की बुनियाद पे अपना चेयरमैन भी ला सकते थे और डिप्टी चेयरमैन भी ला सकते थे। लेकिन अपोजिशन को, अगर अपोजिशन अपना नंबर गेम्स पूरे नहीं कर सकी सीक्रेट बैलेट के थ्रू और वो हार जाते हैं, तो इससे अपोजिशन की तहरीक को बहुत नुकसान होगा, क्योंकि उनका सेटबैक, उसका बड़ा सेटबैक होगा उसका। बाकी जाहिर है ओवरऑल पॉलिटिक्स में कोई बड़ी तब्दीली नहीं होगी, लेकिन अपोजिशन को नुकसान होगा इस चीज़ का कि उनकी तहरीक 25 जुलाई से वो अपनी तहरीक शुरू करने जा रहे हैं, उससे पहले ही अगर ये होता है तो उसमें नुकसान होगा। लेकिन मेरा ख्याल है पीटीआई को ये सोचना चाहिए था, जाहिर है इस वक्त तो इलेक्शन बहुत करीब है, मेरा ख्याल है पता नहीं अभी तक तो उस हवाले से कोई डेट नहीं आई कब हो गए इलेक्शन। बिल्कुल सही। इरशाद भट्टी साहब, आपके ख्याल में अगर हट जाते हैं तो कैसा साबित होगा चेयरमैन सेनेट हुकूमत के लिए, और आप क्या समझते हैं ऑपोजिशन को कोई सरप्राइज मिल सकता है इस सारी सूरत हाल में? देखिए माशाल्लाह मसाइल पैदा करने, इन्हें पाल पोस कर बड़ा करने और फिर इन्हें ख़त्म करने में हमारा 71 साला लाजवाब और शानदार तजर्बा है। क्या सेनेट की चेयरमैनी, जितनी वैल्यू अहमियत हमारे सियासतदानों, पार्टियों और हुकूमत ने दी है वो सब के सामने है। मसला सिर्फ अनाओं का है, ज़िद्दों का है, एक दूसरे को नीचा दिखाने का है। कल जरदारी साहब के लिए नवाज शरीफ साहब जाती उम्रा के मुजीबर रहमान थे, ग्रेटर पंजाब बनाने वाले थे, और बिलावल के लिए नवाज शरीफ चूँकि मोदी के यार थे, लिहाजा पीपल्स पार्टी और वो जरदारी साहब और बिलावल संजरानी साहब के साथ खड़े थे। और पीपल्स पार्टी की बस इतनी हैसियत है इन दोनों के अलावा कि जरदारी साहब अगर रज़ा रब्बानी साहब को रिजेक्ट करके इमरान खान से मिलकर सादिक संजरानी को सिलेक्ट कर लें तो सारी पीपल्स पार्टी, सारे भुट्टो वाले जमहूरियत मजबूत, सिविलियन बालादस्ती का बोलबाला और जय पाकिस्तान के नारे मार रहे होते हैं। और आज जरदारी साहब की आई जान शिकंजे अंदर जिमें वेलने अंदर गन्ना, तो गुलामों को दूसरा इशारा हो चुका है। लिहाजा अपने लाए हुए को हटाने के लिए जाती उम्रा के मुजीबर रहमान और ग्रेटर पंजाब बनाने वाले और मोदी के यार के साथ मिलकर फिर हटाया जा रहा है। और जब हट जाएंगे तो फतह के जश्न मनाए जाएंगे, सिविलियन बालादस्ती के नारे मारे जाएंगे और गलती सुधारने की एक अजीम बातें की जाएंगी। गलती सुधार दी, और यकीन करें सादिक संजरानी साहब हट जाते हैं, फिर जरदारी साहब किसी दिन कह देते हैं कोई मफादात के ज़रिए कि भाई गलती हो गई, सादिक संजरानी को इमरान खान साहब के साथ मिलकर दोबारा लाएंगे, तो यकीन करें सब भुट्टो वाले, सारे भुट्टोइज़म वाले, सारे पीपल्स पार्टी वाले सब नारे मारेंगे। अब असल जमहूरियत की फतह हुई, सिविलियन बालादस्ती की फतह हुई। अब है ये मज़े की बात, हमने अब अपनी गलती दुरुस्त दी। आपको पता है कि मौलाना फजल रहमान साहब, मुशर्रफ साहब, जरदारी साहब, नवाज शरीफ साहब तीनों हुकूमतों में अल्लाह के फजल से वो शामिल इक़्तिदार रहे हैं। आपको पता है पीपल्स पार्टी ने NRO किया मुशर्रफ साहब से, जो सुप्रीम कोर्ट ने ख़त्म कर दिया। मिसाक़े जमहूरियत किया नून लीग से, सादिक संजरानी किया PTI से, यानी मुशर्रफ भी नून लीग भी PTI। आपको पता है इमरान खान वजारत उज़्मा का वोट जो है मौलाना फजल रहमान को मुशर्रफ दौर में दे चुके हैं। आपको पता है नवाज शरीफ साहब के नून लीग की क्या क्या, कभी पीपल्स पार्टी के साथ, कभी मुशर्रफ के साथ, कभी ज़िया के साथ, तो कभी तो यहाँ कोई कुछ नहीं है, कोई भी कुछ नहीं। ये मफादात का चक्कर है, ये मफादात का चक्कर है, जाती अनाओं का चक्कर है, जाती। लेकिन अगर हट जाते हैं तो धचका होगा हुकूमत के लिए भट्टी साहब, हाँ या नहीं? धचका होगा अगर हट जाते हैं संजरानी? धचका नहीं होगा, ठीक है। कोई धचका नहीं। बाबर सत्तार सही, ओके। बाबर सत्तार साहब, कितना स्ट्रॉन्ग मैसेज होगा अगर हटा दिया जाता है चेयरमैन सेनेट को हुकूमत के लिए? हुकूमत कितना सीरियस ले रही है आपके ख्याल में? उस दिन सेनेटर शिबली फराज अरकान सेनेट को कायल करने की कोशिश करते रहे कि इस तरफ नहीं जाना चाहिए। देखिए, मुझे वो निसार साहब का एक फिक्रा याद आ रहा है। वो कई दफ़ा जब जलाल में होते हैं तो इस्तेमाल करते हैं कि क्या पिद्दी और क्या पिद्दी का शुरबा। ये हुकूमत का कोई चक्कर नहीं है इसके अंदर। सादिक संजरानी हमारे सामने आए हैं पर्दा स्क्रीन के ऊपर, तो वो क्या PTI के कैंडिडेट थे उस वक्त? उनकी वो इस हुकूमत की वजह से बने थे। बाप पार्टी ओवरनाइट कैसे बन गई, कहाँ से निकली, बलोचिस्तान की हुकूमत कैसे गिरी, किस तरह से वोट मिले संजरानी साहब को, यानी ये हमारे सामने की बात है ना। अब जो लान तान PPP के ऊपर की जा रही है वो ये है कि अगर अपने असूल बेचे थे पिछले साल आपने, तो अब आपका ज़मीर क्यों जागा कि आप दोबारा से असूल पे आके या दोबारा से
یہ کہہ رہے ہیں کہ صادق سنجرانی کو اب ہم سپورٹ نہیں کریں گے. تو گورنمنٹ یہ تو نہیں کہہ رہی کہ ہمارا کوئی ڈیموکریٹک رائٹ ہے, ہماری میجورٹی ہے سینٹ کے اندر, ہمارا یہ ڈیموکریٹک رائٹ ہے ایز اے میجورٹی پارٹی کہ ہم اپنا نامزد کریں سینٹ چیئرمین اور وہ سینٹ چیئرمین رہے, اور یہ ان ڈیموکریٹکلی اور یہ جو فائدہ اٹھاتے ہوئے کہ شو آف ہینڈ سے چیئرمین نہیں بننا, اس کا فائدہ اٹھاتے ہوئے اپوزیشن پارٹیز ووٹ توڑ کے پیسے دے کے تو اپنا چیئرمین بنانا چاہ رہی ہیں. بات یہ تو نہیں ہو رہی یہاں پہ, بات تو یہی ہو رہی ہے کہ اپوزیشن پارٹیز اگر ان کا ایک کنسنسس ہے اور ان کے پاس نمبرز ہیں, وہ اپنا چیئرمین بنانا چاہتی ہیں, لیکن گورنمنٹ یہ کہہ رہی ہے کہ ہم نہیں بننے دیں گے اور ہم انشور کریں گے کہ جو ووٹ پی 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 اور پی ایم ایل این اور باقی اپوزیشن پارٹیز کے کھاتے میں وہ نہ پڑیں صادق سنجرانی کے خلاف. یہ پالیٹکس ہے. اب اس کے اندر گورنمنٹ کو کیا نقصان ہونا, یعنی اس میں تو کوئی نقصان کی بات نہیں ہے نا. بات یہ ہے کہ جو ان کے کریڈینشلز ہیں انہی کے اوپر وہ کھڑے ہیں. ٹھیک, ذاتی طور پہ کوئی نقصان حکومت کو اس سے نہیں ہوگا. آپشن آپ لے رہے ہیں. ابھی ہم ایک بریک لیں گے اور اسی گفتگو کو ہم کنٹینیو کریں گے اپنے دیگر تجزیہ کاروں کے ساتھ ایک بریک کے بعد. سلیم صافی صاحب, آپ کے خیال میں حکومت نے جس طریقے سے سارے معاملے کو دیکھا ہے, جس طرح سے ریاکٹ کیا ہے, کیا وہ طریقہ کار درست تھا؟ اور سوال کے جواب میں کیا آپشن لیں گے آپ؟ دیکھیں, ایک تو یہ کہ اگر تحریک اعتماد ان کے خلاف کامیاب ہو جاتی ہے اور سنجرانی صاحب رخصت ہو جاتے ہیں تو یقیناً یہ تو حکومت کے لیے ایک دھچکا ہوگا. لیکن سوال یہ ہے کہ کیا واقعی ان کو ہٹا دیا جائے گا؟ میرے خیال میں یہ بات ابھی یقینی نہیں ہے کہ اپوزیشن کامیاب ہو جائے گی اور حکومت ناکام ہو جائے گی. آپ دیکھیں, جب ان کو چیئرمین بنایا جا رہا تھا تو بظاہر اس کا کوئی جواز نہیں تھا, نہ وہ پیپلز پارٹی میں تھے, نہ ان کی پارٹی بڑی تھی, نہ ان کا سینٹ میں کوئی تجربہ تھا, اور اس وقت زرداری صاحب کے علاوہ پوری پیپلز پارٹی بھی حیران تھی, مسلم لیگ نون بھی حیران تھی, ہم جیسے لوگ بھی حیران تھے کہ ان کو کیوں چیئرمین بنایا جا رہا ہے. اور ظاہری بات ہے کہ اس وقت تاثر یہ تھا کہ کچھ حلقوں کو خوش کرنے کے لیے زرداری صاحب ان کو چیئرمین بنا رہے ہیں. تو جس طرح اس وقت ان کو چیئرمین بنانے کی منطق سمجھ نہیں آ رہی تھی, اسی طرح اب ان کو ہٹانے کے لیے کوئی جواز بظاہر نظر نہیں آتا. اب وجہ ایک تو یہ ہے کہ میرے خیال میں نے آج تک اتنا فرینڈلی اور اتنا زیادہ تعلقات رکھنے والا اور نبھانے والا چیئرمین نہیں دیکھا. پیپلز پارٹی کے سارے سینیٹرز ان کے گرویدہ, مسلم لیگ نون کے ان کے گرویدہ, ان کے کام وہ کر رہے ہیں, ان کے ہاں اٹھتے بیٹھتے ہیں باقیوں کا. تو خود کوئی سینیٹرز کی طرف سے بھی یہ چیز بلکہ میں ذاتی طور پر جانتا ہوں کہ مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی کے کئی سینیٹرز نے اپنی قیادت سے یہ بات کی کہ جی آپ ان کو نہ ہٹائے, اتنا اچھا چیئرمین ہمیں نہیں مل سکتا. لیکن جس طرح یہ زرداری صاحب نے اپنے تمام سینیٹرز اور تمام پارٹی اور تمام جمہوریت پسند قوتوں کی مرضی کے برعکس رضا ربانی صاحب کو اگنور کر کے ان کو چیئرمین بنا دیا. اپنی بارگیننگ پوزیشن کے لیے پیپلز پارٹی نے اس عمل کو انیشیٹ کر دیا ہے. اب ایک تو ان کے وہ ذاتی تعلقات, دوسری طرف جن وجوہات اس وقت زرداری صاحب نے اپنے رضا ربانی کو چھوڑ کے سنجرانی صاحب کو ووٹ دیا تھا, تو آج وہ سینیٹرز ان کی ایک بڑی تعداد ایسی لگتی ہے شاید اب وہ اپنے لیڈر زرداری صاحب کی سنت تازہ کر کے سنجرانی صاحب کے ساتھ کھڑے ہو جائیں. اس لیے مجھے یہ معاملہ اتنا آسان نہیں لگتا, اگرچہ بظاہر اپوزیشن کی بڑی واضح اور کھلی اکثریت ہے. صحیح. تو نیائی صاحب یہ جو بات کر رہے ہیں صافی صاحب کے جو لانے میں کردار تھا جن سینیٹرز کا, کہیں آپ سمجھتے ہیں کہ وہ سنجرانی صاحب کے ساتھ کھڑے ہو جائیں گے؟ مجھے آپ کا مزاح اچھا لگا ہے کہ جن سینیٹر کا لانے میں کردار تھا, لانے میں کردار تھا زرداری صاحب کا اور عمران خان صاحب کا, اور اس وقت بھی ہماری سب کی رائے یہ تھی کہ ان کو لانے کے اندر نیائی صاحب آج آپ بہت اچھا فکرہ بول گئے ہیں. اس سے زیادہ ہمارا خیال تھا کہ زرداری صاحب عمران خان صاحب کو بھی ایک پیج پہ لانے کے لیے بہائنڈ دا سین بہت تگ و دو ہوئی ہوگی, اور ان کو تو 4 سال جیسے بھٹی صاحب نے فرمایا ہے تو ضرور ان کو اکٹھا رکھا گیا ہوگا. دیکھیں مسئلہ یہ ہے کہ پہلی بات تو یہ میں بہت ہی اپنے عزیز ترین بھائی مظہر صاحب کی خدمت میں
کہ یہ جو بھائی جان ضمیر ہے نا، یہ ایک عجیب و غریب چیز ہے. یہ جو 56 نے سائن کر دیا ہے مظہر صاحب سینیٹرز نے، تو بھائی جان ضمیر کا کردار جو ہے وہ مشکل بھی ہو گیا ہے، مخدوش بھی ہو گیا، محدود بھی ہو گیا، بلکہ ختم تو میں نہیں کہتا ہوں لیکن تقریباً مخدوش اور محدود ہو گیا بھائی جان ضمیر کا کردار. یہ عجیب و غریب ابسط سچویشن ہے. یہ وہ سچویشن ہے کہ جس کے اندر سینٹ کا الیکشن ہارے نا اپوزیشن تو سب سے زیادہ منہ کالا ان 56 سگنیچرز کے بعد حکومت کا ہوگا. یہ میں مانتا ہوں کہ اپنا سجرانی صاحب کا قلعہ بہت مضبوط ہے. مجھے یاد ہے 86 کے اندر نواز شریف صاحب وزیر اعلیٰ بنے 1 سال ہوئے تھے، ان کے خلاف تحریک عدم اعتماد آئی. حسن محمود صاحب تھے رحیم یار خان سے، اور ساتھ پرویز الہی صاحب وغیرہ، اور لگتا تھا کہ یہ اسمبلی میں جو ہے فارغ ہونے والے نواز شریف صاحب اسمبلی کے اندر سے. تو وہاں پہ ضیاء الحق صاحب جو سونپ چکے تھے سیاستدانوں کو، ان کا بیان آیا کہ نواز شریف صاحب کا کوئی بندہ بال بیکار نہیں کر سکتا، کہ نواز شریف کا قلعہ بہت مضبوط ہے. لیکن یہ قلعے کئی دفعہ اکھڑ چکے ہیں. 88 کے اندر آئی جی آئی آپریشن مڈ نائٹ جیکال بننے کے باوجود بے نظیر جیت گئی تھی ان قلعوں کے خلاف. پھر انہی قلعوں نے ووٹ آف نو کانفیڈنس لے کے آئے تھے بے نظیر کو، اور 1 ووٹ کی حکومت تھی 89 کے اندر. قلعہ مضبوط تھا لیکن بے نظیر صاحبہ کو وہ ہلا نہیں سکے تھے. وہ 1 ووٹ سے اپنی حکومت برقرار رکھنے میں 2 ووٹ سے، جس میں چھانگا مانگا جو نواز شریف کے حق ذمہ ڈالا جاتا ہے، جھوٹ کیوں کہ بول رہا ہے. سب کو پتہ ہے کہ چھانگا مانگے میں نواز شریف کو کوئی رول نہیں تھا. اس کا ویسے بھی ملک کی سیاست میں اس کو کوئی رول نہیں تھا جب چھانگا مانگا بنایا جا رہا تھا. یہ ضرور تھا کہ کسی صوبے کے اندر وہ وزیر اعلیٰ ہوں گے، کرتے رہے ہوں گے. دیکھیں یہ ایک ایسا الیکشن ہے کہ میں تو اپوزیشن کو داد دیتا ہوں. ان کو حق پہنچتا ہے جس کا میجورٹی ہے. اس کو کوئی ضروری ریزن دینی ہے کہ فطری بیمار ہے اور اس کے بعد میڈیکل سرٹیفکیٹ ہے. بھائی ان کی ایک چاہتے ہیں تبدیل ہو جائے، میجورٹی چاہتی ہے، ریزن کوئی بھی ہو ٹھیک ہے. ان کے پیچھے وہ شاید ہو سکتا ہے ان کے پیچھے کوئی سازش ہو. میرے ساتھی کہہ رہے ہیں ہو سکتا ہے کوئی سازش نہ ہو، اپوزیشن اپنے طور پر ان کو تبدیل کرنا چاہتی ہو. ان کا میجورٹی ہے، تبدیل کر لیں گے. تبدیل کریں گے تو بھی جیت جائیں گے، ہار کے بھی جیتیں گے، کیونکہ منہ کالا گورنمنٹ کرے گی ان 56 سگنیچر کے بعد. موہد صاحب کی طرف جائیں گے. ختم ہو رہا ہے میرے پاس، معذرت آپ سے قطع کلامی کی. موہد صاحب، ہٹانے کا جواز ابھی تک واضح نہیں ہے صادق سنجرانی کو کیوں اپوزیشن ہٹانا چاہ رہی ہے. تو آپ سمجھتے ہیں کہ اس صورت میں بھی اگر ہٹا دیا جاتا ہے پھر بھی کوئی نقصان ہوگا حکومت کو سیاسی طور پر بھی یا کسی طرح بھی؟ دیکھیں جی، میرے نزدیک تو یہ نورا کشتی ہے. نہ اس کا گسار ہے نہ پیر ہے. جواز اس لیے نہیں سمجھ آ رہا کہ جواز ہے ہی نہیں. ایک چیئرمین سینٹ کا جو پہلے ہوا جب وہ لے کے آئے، اب اس وقت یہ ہے کہ جہاں جہاں حکومت کو گندا کیا جا سکتا ہے ان کو کیا جائے. تو یہ ایک بالکل واضح موقع ہے. چیئرمین صاحب جو ہیں وہ اپوزیشن کی بات اس طرح نہیں سن رہے، حالانکہ یہ سلیم صاحب کی بات درست ہے کہ وہ ہر ایک کے ساتھ ان کے تعلقات ٹھیک ہے. لیکن بات یہ ہے سمپل سی کہ مجھے تو یہ نظر ہی نہیں آتا کہ دھچکا ہے کس چیز کا. چیئرمین سینٹ ہے، اگر اپوزیشن کے نمبر ہیں وہ کسی بھی دن یہ آئیں ووٹ کرائیں اور ان کو نکال دیں پروسیس کے تحت. وہ اگلا چیئرمین آئے اس کو بھی نکال سکتے ہیں. 1 سال بعد یہ نمبر خود ہی تبدیل ہو جائیں گے. سسٹم ایسا ہے سینٹ میں، تو کوئی ایسا نہیں کہ باہر سے ووٹ آنا ہے، وہ تو اندر ہی ووٹ ہے. تو جب اوپن ووٹ پاپولر ووٹ نہیں ہونا، سال بعد حکومت جو ہے وہ یہ معاملات اپنی طرف لے جائے گی. تو مجھے لگتا ہے یہ نورا کشتی ہے. ہٹ گئے نہیں ہٹے، دھچکا لگا نہیں لگا، وہ سال میں نمبر دوسری طرف چلے جائیں گے. ہاں اگر یہ 25 تاریخ سے پہلے کوئی ایسی چیز ہوئی اور نہ بنے، یہ نہ ہٹے، پھر حکومت کے لیے پرابلم ہے کہ وہ اکثریت بھی اپنی جو ہے وہ پھر یہ بات ہوگی کہ جی اپنے ہی سینیٹر کو وہ نہیں منوا سکے، وہ اپنے ہی سینیٹر نے دوسری طرف ووٹ ڈال دیا. وہ ہے پھر وہ بات شروع ہو جائے گی. مجھے لگتا ہے اگر کوئی سیولائزڈ سسٹم ہو تو یہ بات ہو ہی نہ رہی ہو. ابھی وہ بیٹھے ہیں، وہ چل رہے ہیں، شاید وہ آتے ہی نہ پہلے. لیکن اب اگر ہو رہی ہے تو ان کے نمبر ہیں، اپوزیشن جائے اور وہ ہٹوا لے. اگر نہ ہٹوایا تو مجھے تو لگتا ہے ان کا زیادہ نقصان ہے. اگر ہٹوایا تو ظاہری بات ہے حکومت کے تو نمبر ہے ہی نہیں، ویسے ہی ہٹ جانا چاہیے. جب ووٹ ہوگا تو ہٹنا چاہیے. کوئی خاطر خواہ آپ کے خیال میں دھچکا نہیں لگے گا. اگر جیت گئی تو یہ تو کم بیک اور اپ سیٹ ہو جائے گا. بالکل صحیح. آپ نہیں کو آپشن لے رہے ہیں، ہماری تمام نہیں کو آپشن لیا ہے. نیازی صاحب نے اس معاملے پر واضح ہاں کا آپشن لیا ہے. پروگرام دیکھنے کا شکریہ. ناظرین اجازت دیجیے، خدا حافظ. مجھے تو آپ جانتے ہی ہوں گے، میرا نام ہے مسٹر جیم. ارے
अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया? अरे भाई फौरन सब्सक्राइब बटन पे क्लिक करके मेरा चैनल सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन पर लाजमी क्लिक करें ताकि आपको मेरी आने वाली तमाम वीडियोस की अपडेट मिलती रहे।